खान साहब ने वर्कर के लिए जब पैगाम दिया तो खान साहब ने कहा कि ये मेरी चौथी ईद हो गई है जो मैं जेल के अंदर गुजार रहा हूं, लेकिन मैं ये बर्दाश्त सिर्फ इसलिए कर रहा हूं कि आप ईद पे मेरे वर्कर को ये पैगाम दें कि ये कुर्बानी की ईद है और कुर्बानी सबसे बड़ी ये है कि आप जहाद करते हैं सच के लिए और आप जुल्म के खिलाफ करते हैं, तो आप सब ने कुर्बानी के लिए तैयार रहना है। आज अडियाला जेल में एज यूजुअल हम सब की खान साहब के साथ बोगस केसेस में जो 9 मई के झूठे वो हैं केसेस, उसमें हमारी आज खान साहब के साथ जेल ट्रायल था। 2-3 नाकों के बाद जब हमें रोका गया, फिर जब जज साहब तशरीफ लाए, जज साहब ने हमारे नाम लिए, फिर हमें हमारे वकला के जरिए हमें जाने की इजाज़त मिली और खान साहब से हमारी मुलाकात होगी। सबसे पहले चूंकि ईद आने वाली है तो खान साहब से स्पेशली मैंने पूछा कि खान साहब वर्कर बाहर आपका इंतजार करें, आपसे मोहब्बत करते हैं, 90% से ज़्यादा आवाम आपके साथ खड़ी है क्योंकि आपकी कुर्बानी सबसे बड़ी है, वो आपको ही अपना लीडर मानते हैं, तो प्लीज़ ईद पे उनके लिए पैगाम दें। खान साहब ने वर्कर के लिए जब पैगाम दिया तो खान साहब ने कहा कि ये मेरी चौथी ईद हो गई है जो मैं जेल के अंदर गुजार रहा हूं, लेकिन मैं ये बर्दाश्त सिर्फ इसलिए कर रहा हूं कि आप ईद पे मेरे वर्कर को ये पैगाम दें कि ये कुर्बानी की ईद है और कुर्बानी सबसे बड़ी ये है कि आप जहाद करते हैं सच के लिए और आप जुल्म के खिलाफ करते हैं, तो आप सब ने कुर्बानी के लिए तैयार रहना है। इस बड़ी ईद के बाद, ईद उल अज़हा के बाद, क्योंकि कुर्बानी की ईद है तो आपने कुर्बानी देनी है, क्योंकि मैं भी कुर्बानी दे रहा हूं आपके लिए। और जारी बात है मेरे लिए, हम सब वकला के लिए, जितने भी मेरे साथ इस वक्त लोग खड़े, उनके लिए ये बात बर्दाश्त करना बहुत तकलीफ दे था कि खान साहब की चौथी ईद इस वक्त जेल के अंदर गुजर रही है। चोर, डकैत, कब्जा माफिया, वोट चोर, इलेक्शन चोर, पाकिस्तान के दुश्मन इस वक्त कुर्सियों के ऊपर बैठे हुए हैं, वो दंदनाते फिर रहे हैं, लेकिन उम्मत मुस्लिमा का सबसे बड़ा लीडर इमरान खान बेगुनाह इस वक्त जेल के अंदर बैठा हुआ है। दूसरी बात जो खान साहब ने फरमाई, जिसको मैं कोट करना चाहती हूँ, खान साहब ने फरमाया कि जिस माशरे में इंसाफ खत्म हो जाए, अखलाकियात खत्म हो जाए, अखलाकियात से माशरे खत्म होते हैं। बम गिराने से, एटम बम गिराने से माशरे खत्म नहीं होते। अगर एटम बम गिराने से माशरे खत्म होते तो आज जापान अपने पैरों के ऊपर ना खड़ा होता। अखलाकियात से जो हैं वो गिरते हैं और हमारे माशरे में, पाकिस्तान में अखलाकियात बिल्कुल खत्म हो चुकी हैं, नापैद हो चुकी हैं और इस कदर इंसाफ खत्म हो चुका है कि खान साहब को झुकाने के लिए उनके बेगुनाह बेगम साहिबा, बुशरा बीबी साहिबा को इस वक्त बेगुनाह जेल के अंदर रखा हुआ है। और ये बात मैं मीडिया से वादी करती चलूं कि ना सिर्फ बुशरा बीबी साहिबा जेल के अंदर है, बल्कि वो इस वक्त नजरबंद है। वो उसमें जिसको सेल कहते हैं, जिसके अंदर वो माँ है, वहां पे उन्होंने ताले लगाए हुए हैं। बुशरा बीबी साहिबा को मिलने नहीं देते। 4 महीने में 4 दफा बुशरा बीबी को बाहर नहीं आने दिया, यहाँ पे मिलने नहीं दिया गया, खान साहब से भी बात नहीं करने दी गई, किसी से फैमिली नहीं मिलने दिया गया। और जो बुशरा बीबी साहिबा, वैसे मैं खुद इस खातून होने के नाते मैं उनकी जुर्रत को सलाम करती हूँ, मैं उनकी हिम्मत को सलाम करती हूँ कि आपने इस आजमाइश में मेरे लीडर इमरान खान का आपने साथ नहीं छोड़ा। मैं इस वक्त दुनिया से भी, अपने तमाम पाकिस्तानियों से मैं आपको ये पैगाम देना चाहती हूँ कि आप सब तमाम बेगुनाह लोगों के लिए और सबसे ज्यादा बुशरा बीबी साहिबा के बेगुनाही के लिए आप लोग आवाज उठाएं। ईद आ रही है, हर कोई अपने घरों में, अपने इलाकों में जाएगा। मैं भी आज डेरा गाजी खान जाऊंगी और अपने वर्कर के साथ, वोटर के साथ ईद मनाऊंगी, लेकिन मेरा लीडर भी बेगुनाह जेल के अंदर बैठा हुआ और उनकी बेगम साहिबा भी, खान को झुकाने के लिए वो बेगम साहिबा इस बेगुनाह जेल में बैठी हुई है। इंसानी हकूक की तंजीमों को, तमाम प्लेटफॉर्म्स को और तमाम सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट को मैं इस वक्त पैगाम देना चाहती हूँ खान साहब की तरफ से कि आप सब ने बुशरा बीबी के लिए आवाज उठानी है। और मैं तमाम मीडिया के थ्रू तमाम इस गवर्नमेंट को कहना चाहती हूँ कि आपने जुल्म का हर ज़ाब्ता तोड़ा है और मिसालें दी गई खान साहब ने कि किस तरह जब नवाज शरीफ को, वो तो थे भी चोरी की सजा में, वो तो थे भी पनामा केसेस में, लेकिन उनकी बेगम साहिबा कलसूम नवाज को कभी भी तकलीफ नहीं दी गई। भुट्टो के साथ जो किया गया, लेकिन उसकी बेगम साहिबा के साथ नहीं। और बहुत सारे और हमारी नजर में तो शायद नहीं है लीडरान, लेकिन सो कॉल उनकी पार्टियों की तरफ से जो लीडरान है
لیکن کبھی بھی خواتین کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی. بشرا بی بی صاحبہ بے گناہ بھی ہیں اور غیر سیاسی خاتون ہیں. اس کے باوجود ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے. وہ جیل کے اندر بھی نظر بند ہے اور ان کو ملنے نہیں دیا جاتا, اور جو ان کی جیل کی سیل کی حالت ہے وہ اس سے بھی زیادہ بدتر ہے. جیل کے مینول کے مطابق, کیدوں کے مطابق بھی ان کے ساتھ کوئی سلوک نہیں ہو رہا. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. بشرا بیگم کی رہائی کے لیے میرا مطالبہ ہے کہ عید سے پہلے اس بے گناہ خاتون کو باہر نکالیں, ان کو گھر جانے دیں. ڈاکٹر یاسمین راشد اس وقت جیل میں اپنا علاج کروا رہی, ان کو باہر آنے دیں. سنم جاوید صاحبہ اس وقت جیل کے اندر ہے, اس کو باہر آنے دیں. سینیٹر مشتاق کی فلسطین کے لیے جب اس نے ریلی نکالی, اس کی بیگم صاحبہ کو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے, اس کو بھی باہر آنے دیں. خواتین سے ایسا امتیازی سلوک نہ کریں. ویسے تو پنجاب کی حکومت اور سینٹر کی جو حکومت ہے فارم 47 کی, وہ عورتوں کی دشمن ہے, وہ عورتوں کی دشمن ہے. لیکن میں آخری بات کرنا چاہتی ہوں کہ خان صاحب حق کے اوپر کھڑے, سچ کے اوپر کھڑے. ہم یہ جدوجہد کرتے رہیں. ورکر عید کے بعد کے لیے بھی تیار رہے. جو خان صاحب نے کہا کہ میں قربانی دے رہا ہوں, آپ نے بھی قربانی دے رہے ہیں. آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ سب کو لیلا عید مبارک ہو. میں نے سنا ہے کہ وہاں پہ جتنے بھی عید الاضحیٰ پہ بکرا منڈی میں جو ہے وہ لیلے جو ہے وہ زیادہ ختم ہو گئے ہیں. لوگوں نے اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ رکھ لی ہے. تو آپ سب کو لیلا عید ابھی مبارک ہو. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ہمارے ایک ساتھی ہیں, وہ آپ سے کوئی کتاب کے بارے میں, جو خان صاحب کی انہوں نے کوئی کتاب دی ہے, وہ آپ کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں. لیکن میں اسی پہ اپنی پریس کانفرنس میں صرف یہ ختم کروں گی کہ انسانی حقوق کا بھی یہ تقاضا ہے, جیل مینول کا بھی تقاضا ہے, انصاف کا بھی تقاضا ہے کہ بشرا بی بی سمیت تمام خواتین کو عید سے پہلے رہا کر دیا جائے. آپ خان صاحب کو نہیں جھکا سکتے. خان صاحب نہیں بکیں گے, خان صاحب نہیں جھکیں گے. خان صاحب جس جداری سے, جس بہادری سے اس جیل کو کاٹ رہے ہیں, انہوں نے جھکنے سے انکار کر دیا. تاریخ میں بھی ان کا نام لکھا جائے گا, اور 90% عوام بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. آپ عمران خان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے ہیں. عمران خان اس وقت امت مسلمہ کے سب سے بڑے لیڈر ہیں. قوم تیار ہے, جب بھی خان صاحب کال دیں گے ہم ان کے ساتھ تیار ہو کے کھڑے ہوئے ہیں. جی, اور تمام وکلا نے بھی آج جج صاحب کے سامنے بائیکاٹ کیا جب سلمان اکرم راجہ کو اور ہمارے وکلا حضرات کو اندر نہیں آنے دیا جا رہا تھا. اور خان صاحب نے بھی بار بار کہا کہ ہمارے وکلا کو اسپیشلی جو ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کو اندر آنے دیا جائے. لیکن بہرحال آج پورا دن اسی کیس میں, جھوٹے کیس میں ہمارا گزر گیا. آپ سے میں اجازت چاہتی ہوں, آپ نے جو بات کر دی. ایک صرف جملہ کہہ دوں. عورت مارچ والی خواتین, فرزانہ باری صاحبہ, ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان اور تمام ان NGOs والی خواتین جو ہر وقت خواتین کے نام پہ شور مچاتی ہے کہ جی ہم بنیادی انسانی حقوق پہ بات کرتے ہیں. یہ اڈیالہ میں خاتون بھی بند ہیں, کوٹ لکھپت جیل میں بھی ہماری خواتین بند ہیں. اور ہاں, آپ کہیں نظر نہیں آ رہی, اس کو آن ریکارڈ کر لیں, کیونکہ پھر کسی ایک دن آئیں گی, کوئی ایک زبردست قسم کی چھوٹی سی پریس کانفرنس کریں گی اور اس میں بے تحاشا قسم کے جھوٹ بولیں گی. پاکستان کی خواتین نہ بیوقوف ہیں, پولیٹیکل خواتین بھی پاکستانی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی خواتین بھی اتنی پاکستانی ہیں, اتنی پاکستانی شہری, ان کے بھی اتنے ہی حقوق ہیں جتنے کہ کسی اور کے. تو آج یہ آن ریکارڈ کر لیں کہ یہ خواتین جو شور مچاتی ہیں کہ ہم بنیادی انسانی حقوق کی تحریکیں چلاتے ہیں, ہم خواتین کے لیے آوازیں اٹھاتے ہیں, یہ آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہی.